बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बात करने जा रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक लाजमी देखिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, आप अलैहिस्सलाम का मशहूर नाम इब्राहीम है, जो आबुन रहीम से बना है, जिसके मानी है मेहरबान बाप। आप अलैहिस्सलाम चूंकि बहुत मेहरबान थे, जैसा कि आपकी सीरत में इसकी मिसालें बाकसरत नजर आती हैं। यूं ही आप अलैहिस्सलाम मेहमान नवाजी और रहमो करम में भी मशहूर हैं, इसलिए आपको इब्राहीम कहा जाता है। नाजरीन, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वलादत नमरूद बिन कन्नान के दौरे हुकूमत में इराक के शहर बाबिल के नवाही कस्बा में हुई। मुफस्सिरीन और मौर्रखीन का बयान है कि एक मर्तबा नमरूद बिन कन्नान ने ख्वाब देखा कि एक सितारा तलू हुआ, जिसकी रोशनी के सामने आफ्ताब व मख्ताब बेनूर हो गए। इससे वो बहुत खौफजदा हुआ और काहनों से ख्वाब की ताबीर पूछी। उन्होंने कहा, इस साल तेरी सल्तनत में एक फर्जंद पैदा होगा जो तेरी सल्तनत के जवाल का बाइस बनेगा और तेरे दीन वाले इसके हाथ से हलाक होंगे। ये खबर सुनकर वो मजीद परेशान हुआ और हुक्म दे दिया कि जो बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए, नीज मर्द औरतों से अलहदा रहें। फिर इन बातों को निगहबानी के लिए एक महकमा कायम कर दिया, मगर तकदीराते इलाही को कौन टाल सकता है। चुनाचे इसी दौरान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा हमला हुई, लेकिन उम्र कम होने की वजह से उनका हमल किसी तरह पहचाना ही ना गया। दूसरी तरफ काहिनों ने नमरूद को इसकी भी खबर दे दी कि वो बच्चा हमल में आ गया है, जिससे नमरूद की परेशानी और बढ़ गई। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वलादत का वक्त करीब आया तो आपकी वालिदा माजिदा इस तह खाने में चली गई जो आपके वालिद ने शहर से दूर खोद कर तैयार किया था। वहाँ आप अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। आप अलैहिस्सलाम का हुलिया मुबारक और शक्ल शबाहत हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबे रखती थी। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हुलिया जानने के लिए अपने साहिब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देख लो। और रहे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तो इनका जिस्म दुबला पतला और रंग गंदमी था। वो सुर्ख ऊंट पर सवार थे, जिसकी नाक में खजूर की छाल की मुहार थी। गोया मैं इनकी तरफ देख रहा हूँ। वो अल्लाह अकबर कहते हुए वादी में उतर रहे हैं। और मुस्लिम शरीफ में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शब मिराज मेरी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। वो दुबले पतले जिस्म और बालों की कंघी किए हुए थे। फिर फरमाया, मेरी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। इनका कद मुतवस्त और रंग सुर्ख था और वो ऐसे तरोताजा थे गोया अभी हमाम से निकले हों। मैंने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखा और मैं इनकी औलाद में सबसे ज्यादा इनके मुशाबे हूँ। आप अलैहिस्सलाम इबादत की अदायगी में मुमताज मुकाम रखते थे। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम बड़ी रगबत के साथ नमाज अदा फरमाते और इस पर गमगीन होते कि दूसरे लोग इबादत से गाफिल हैं। हजरत काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, एक बार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ए मेरे रब, मुझे ये बात गमज़दा करती है कि मैं जमीन में अपने अलावा किसी और को तेरी इबादत करता ना देखूं। इस पर अल्लाह ताला ने फरिश्ते भेज दिए और जो आपके साथ नमाज पढ़ते और आपके हमरा रहते थे। अहादीस और रवायात में आप अलैहिस्सलाम के हज के मुख्तलिफ अहवाल बयान किए गए हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हर साल बुराक, ये आप अलैहिस्सलाम की सवारी के जानवर का नाम था, पर सवार होकर बैतुल्लाह के हज के लिए तशरीफ ले जाते थे। बाज ने इसे आसमानी बुराक भी करार दिया है। हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मरतबा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने पैदल हज फरमाया। हजरत आमिर बिन वासला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सफ़ा और मरवा के दरमियान सही के बारे में पूछा तो आपने फरमाया, सबसे पहले ये सही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाई थी। नाजरीन, कुर्बानी करना भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जैसा कि हजरत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानियाँ क्या हैं? इरशाद फरमाया, तुम्हारे वालिद यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत हैं। आप अलैहिस्सलाम का हुस्न सलूक भी मिसाली था और उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से इस पर इस्तकामत का हुक्म भी दिया गया था। चुनाचे हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई, ए मेरे खलील, हुस्न और अखलाक का मुजाहरा करते रहो, अगरचे सामने वाले कफ्फार हों। ऐसा करने से तुम इब्रार के जुमरे में दाखिल हो जाओगे। बेशक हुस्न और अखलाक वाले के लिए मेरा ये फरमान जारी हो चुका है कि मैं इसे अपने अर्श का साया दूंगा, अपनी बारगाह कुद्स से सैराब करूंगा
اور اسے اپنی رحمت کے قریب کروں گا۔ آپ علیہ السلام توکل اور تسلیم و رضا کے بھی اعلیٰ پیکر تھے۔ حکم خداوندی پر اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو جانا، نیز حکم خداوندی پر اپنی بیوی حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی چھوٹی سی عمر کے بیٹے کو بیابان میں چھوڑ دینا، اسی تسلیم و رضا کے مرتبے کا اظہار تھا۔ مزید رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، مجھے اللہ تعالیٰ کافی ہے اور وہ کیا ہی اچھا کارساز ہے۔ چنانچہ رسیوں کے سوا آپ علیہ السلام کی کوئی اور چیز نہ چلی۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام انتہائی سخی اور بڑے مہمان نواز بھی تھے۔ چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میرے دوست جبرائیل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اے ابراہیم، میں تمہیں اس لیے خلیل نہیں بنایا کہ تم میرے سب سے زیادہ عبادت گزار بندے بن جاؤ، بلکہ اس لیے بنایا ہے کہ تیرا دل اہل ایمان کے دلوں میں سب سے زیادہ صحیح ہے۔ حضرت عبید بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام لوگوں کی مہمان نوازی فرماتے تھے۔ ایک دن کوئی مہمان نہ آیا تو آپ علیہ السلام مہمان کی تلاش میں نکلے، لیکن کوئی ایسا انسان نہ پایا جسے وہ مہمان بناتے۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنے گھر کی طرف لوٹ آئے اور وہاں ایک شخص کو کھڑے دیکھا تو دریافت فرمایا، اے بندہ خدا، تجھے کس نے میرے گھر میں داخل کیا؟ اس نے جواب دیا، میں اپنے رب عزوجل کے اذن سے داخل ہوا ہوں۔ فرمایا، تم کون ہو؟ عرض کی، ملک الموت، مجھے میرے رب نے اپنے بندوں میں سے ایک بندے کی طرف بھیجا ہے تاکہ اسے بشارت دے دوں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنا خلیل بنایا ہے۔ پوچھا، وہ کون ہے؟ خدا کی قسم، اگر تم نے مجھے اس کے بارے میں بتا دیا اور وہ کسی دور دراز شہر میں بھی ہوا تو میں ابھی اس کے پاس چلا جاؤں گا، پھر اس کے ساتھ ہی رہوں گا یہاں تک کہ موت ہمارے درمیان جدائی کر دے۔ ملک الموت علیہ السلام نے جواب دیا، وہ بندے آپ ہی ہیں۔ فرمایا، میں؟ عرض کی، جی ہاں۔ فرمایا، مجھے اللہ تعالیٰ نے کس سبب سے خلیل بنایا؟ عرض کی، کیونکہ آپ لوگوں کو عطا کرتے ہیں اور ان سے کوئی سوال نہیں کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے جس نے کسی مہمان کی مہمان نوازی فرمائی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ مہمان نوازی کی ابتدا کرنے سے مراد یہ ہے کہ مہمان کے لیے بہت اہتمام کرنے کی ابتدا آپ علیہ السلام نے فرمائی۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کئی کاموں کی شروعات ہوئی، جیسے سب سے پہلے آپ علیہ السلام کے ہی بال سفید ہوئے۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے ہی سفید بالوں میں مہندی لگائی، اور سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے ہی سلا ہوا پاجامہ پہنا، اور سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے ہی منبر پر خطبہ پڑھا، اور سب سے پہلے آپ نے ہی راہ خدا میں جہاد کیا۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت مبارکہ کے تمام اوصاف حقیقی اسلامی سیرت کا نمونہ ہیں۔ آپ علیہ السلام کی سیرت طیبہ کے مطالعے سے جو کردار اور عظمت کا ایک حسین سراپا ہمارے سامنے آتا ہے، وہ یقیناً ہر مسلمان کے دل میں یہ تڑپ پیدا کرنے کے لیے کافی ہے کہ وہ بھی زندگی کے ہر کام میں خداوند قدوس کا فرما بردار رہے، باطل عقیدے، عمل، خیال، نظریے سے کنارہ کشی برتے، مالک حقیقی عزوجل کے احکام پر دل و جان سے عمل کرے، رغبت و محبت سے عبادات بجا لائے اور ذوق و شوق سے ذکر الہی کی کثرت کرے، تحمل و بردباری کو اپنا شیوا بنائے، خوف خدا کے زیور سے آراستہ ہو اور عبادت و ریاضت کی کثرت اور اطاعت الہی میں مصروف رہنے کے باوجود خدا عزوجل کی بارگاہ میں آہوزاری سے حاضری دے، امور آخرت کا اہتمام اور دنیا سے بے رغبتی اختیار کرے، لوگوں کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آئے، سخاوت اپنائے، مہمان نوازی اختیار کرے، اللہ کریم کی نعمتوں پر شکر ادا کرے، ہر معاملے میں اسی پر توکل کرے اور ہر حال میں تسلیم و رضا کا دامن تھام کر رکھے، آزمائشوں پر ثابت قدم رہے اور بے صبری کا کوئی لفظ زبان پر نہ آنے دے۔ اللہ تعالی ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مبارک اصول کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ دیجیے اجازت، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔